बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में हम इंतहाई अहम शैतानी वसवसे के बारे में बात करेंगे कि अक्सर हमारे जहनों में ये सवाल पैदा होता है कि अगर हर चीज़ बिना किसी खालिक के पैदा नहीं हो सकती तो हर चीज़ का खालिक अल्लाह है, तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया, वो कैसा है और किस चीज़ से है, नाउज़ुबिल्लाह। लिहाजा इन वसवसों से परेशान ना हो। वसवसों में मुब्तला अशखास की तसल्ली और तस्कीन के लिए कहा है। वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। कि जिस तरह चोर उस घर में जाता है जहां कुछ मालूम अता होता है, उसी तरह जिस दिल में ईमान होता है शैतान वहां आकर वसवसे डालता है। शैतान चूँकि इंसान का अज़ली दुश्मन है और वो इंसान को किसी भी तरह सुकून और चैन से नहीं रहने देता। शैतान की सबसे पहली कोशिश यही होती है कि वो किसी न किसी तरह इंसान को उसके खालिक के बारे में शकूक व शुबहात में डालकर उसको सिरे से ही बेईमान और मुशरिक कर दे। और अगर शैतान इस अमल में नाकाम हो जाए तो फिर उसकी दूसरी कोशिश ये होती है कि वो मोमिन की अहम इबादतों, नमाज, रोज़ा, ज़कात और हज के बारे में शकूक व शुबहात पैदा कर दे। खैर, शैतान का सबसे अहम और ख़तरनाक वसवसा यही है कि जब हर चीज़ का खालिक अल्लाह है तो बिन नाउज़ुबिल्लाह अल्लाह पाक का खालिक कौन है। खैर, अगर तो ये सवाल मुसलमान के दिल में पैदा होता है तो उसका जवाब हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में दे सकते हैं, लेकिन अगर किसी गैर मुस्लिम ये सवाल करे तो उसका जवाब हम वीडियो के आखिर में देंगे। सबसे पहले ये जवाब देते हैं कि अगर मुसलमान का दिल में ये वसवसा पैदा हो जाए तो फिर उसका क्या हल है। एक जगह लिखा जाता है कि इस बात का इम्कान है कि दुनिया खुद ब खुद वजूद में आई और इससे ज़्यादा कुछ नहीं कि हम ये यकीन कर लें कि कोई भी हवा चली हो और कूड़े के ढेर से एक हवाई जहाज़ बन गया हो। रिचर्डकन्स अपनी किताब में लिखता है कि अगर ये मान लिया जाए कि जहाज़ खुद नहीं बन सकता, उसको किसी ने बनाया है, इसी तरह ये दुनिया भी खुद नहीं बनी बल्कि इसको भी किसी ने बनाया है, तो फिर जिसने इन सब को बनाया है तो उसको भी तो किसी ने बनाया होगा ना। खैर, अगर तो ये सवाल मुसलमान के जहन में आए तो वो दर्ज झैल अहादीस पर गौर करे। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 134 है कि प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमेशा ही लोग एक दूसरे से सवाल करते रहेंगे कि अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया, तो फिर अल्लाह को किसने पैदा किया। तो जो शख्स ऐसा अपने जहन में पाए तो वो कहे, मैं ईमान लाता हूँ अल्लाह पर, अल्लाह पर ईमान लाया। इसी तरह मसनद अहमद की हदीस है, प्यारे आका ने फरमाया कि जब किसी के पास शैतान आकर पूछता है कि आसमान को किसने पैदा किया, तो वो जवाब देता है अल्लाह ने। फिर शैतान ने पूछा ज़मीन को किसने पैदा किया, वो कहता है अल्लाह ने। यहाँ तक कि शैतान ये सवाल करता है कि अल्लाह को किसने पैदा किया। बस अगर तुम में से किसी के दिल में ये सवाल आए तो वो फ़ौरन पढ़े, आमनतु बिल्लाहि व रसूलिही व रसूलह, यानी मैं अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान लाता हूँ। एक दफ़ा सहाबा कराम में से कुछ लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करने लगे कि हम अपने दिलों में कुछ ख़यालात ऐसे पाते हैं कि अल्लाह ने किसको पैदा किया, यानी अल्लाह को किसने पैदा किया और वो कैसा है और किस चीज़ से है, और इस तरह की और चीज़ें कि जिनका बयान करना भी मुश्किल है। इसलिए हमें मालूम है कि कभी बातें हैं और इनमें से कोई चीज़ भी ऐसी नहीं है कि हम इस पर एतकाद रखें, बल्कि हम जानते हैं कि अल्लाह कदीम है, अज़ल से है, हर चीज़ का खालिक है, मखलूक नहीं है। तो ऐसे हालात में जो सवालात हमारे दिल में आते हैं उनका क्या हुक्म है। तो आपने ये जवाब दिया, ये तो सरी ईमान है, इसलिए तुम इस वसास को अपने दिल में पाने के बाद झड़क देते हो और उसको बुरा समझते हो, तो ये तुम्हारे ईमान की अलामत है। अहदीस का हासिल है कि जब भी कोई मुसलमान इस वसवसे का शिकार हो तो उसको दिल में दबा कर ना रखे, बल्कि फ़ौरन इकरार कर दे कि मैं एक अल्लाह और उसके रसूलों पर ईमान लाता हूँ और शैतान मरदूद से पनाह चाहता हूँ। बाज़ अहदीस में बाईं तरफ 3 दफ़ा थूकने और सूरह इखलास पढ़ने की तलकीन भी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई काफिर, मुशरिक
منکر یا عقل پرست انسان کے دل میں یہ سوال آئے کہ ہر چیز خالق کے بغیر نہیں بنتی تو ہمارے رب کا خالق کون ہے، تو ان لوگوں کو قرآن و سنت سے جواب دینا بے سود ہے، کیونکہ وہ تو قرآن و سنت کے ہی انکاری ہوتے ہیں۔ لہٰذا ہم ان سے کہیں گے کہ یہ سوال کرنا اصولی اعتبار سے باطل ہے، بلکہ فی نفسہ سوال ہی میں بھی تناقض ہے، کیونکہ اگر بالفرض محال اور جدلی طریقے پر یہ کہہ دیا جائے کہ اللہ کا کوئی خالق ہے، تو فوراً دوسرا سوال پیدا ہوگا کہ اس پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا؟ پھر پیدا کرنے والے کے خالق کو کس نے پیدا کیا؟ اسی طرح ایک سلسلہ اور تسلسل نکل پڑے گا جس کی کوئی انتہا نہیں، جو کہ عقلاً محال بھی ہے۔ سب سے پہلے ایسے سوالات کرنے والے یہ پوچھنا پڑے گا کہ تم اللہ کو مانتے ہو خالق؟ اگر وہ ملحد ہو تو اس سے پوچھا جائے کیا یہ بغیر کسی پیدا کرنے والے کے خود بخود پیدا ہو گئے ہیں یا یہ خود پیدا کرنے والے ہیں؟ سورہ طور میں ہے۔ اب کوئی بھی عقل رکھنے والا شخص یہ نہیں مان سکتا کہ اس نے خود ہی خود پیدا کیا ہے، اور نہ ہی مانا جا سکتا ہے کہ انسان خود بخود پیدا ہوتے جا رہے ہیں۔ لا محالہ یہ ماننا پڑے گا کہ کوئی خالق ضرور ہوتا ہے اور وہ اللہ ہے۔ چنانچہ جب یہ واضح ہو گیا کہ نہ تو وہ بغیر خالق کے پیدا ہوئے اور نہ ہی انہوں نے خود کو پیدا کیا، تو متعین ہو گیا کہ ان کو پیدا کرنے والا اور انہیں وجود میں لانے والا کوئی نہ کوئی ضرور ہے۔ پھر جب یہ کافر اور مشرک اور ملحد اور مجنوں اور بے عقل یہ تسلیم کر لیتے ہیں تو ہم ان سے دوبارہ سوال کریں گے کہ کیا خالق مخلوق ہو سکتا ہے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، کیونکہ اس نے اجتماع نقیضین لازم لائے گا۔ ہم مزید یہ کہہ سکتے ہیں کہ خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہے، کیونکہ اگر عدم اصل ہوتا تو کائنات کو پیدا نہیں کر سکتا تھا، جیسا کہ گزشتہ سطور میں بیان کر دیا گیا ہے کہ معدوم کا خود کو پیدا کرنا ہی محال ہے، جو جائے گا کہ وہ کائنات کو پیدا کرے۔ لہٰذا سب خالق کے سلسلے میں اصل وجود ہیں، تو اس کے سبب وجود اور اس کی خلقت کے بارے میں سوال کرنا سرے سے باطل ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت کی ذات ازلی ہے اور اس کا وجود اس کی ذات سے کبھی جدا نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح اگر ہم کہیں کہ ہر چیز کا کوئی نہ کوئی خالق ہے، چنانچہ کائنات کا کوئی خالق ہے، پھر اس کائنات کو پیدا کرنے والے کا کوئی خالق ہے، پھر اس کے پیدا کرنے والے کا کوئی خالق ہے، پھر اس کے پیدا کرنے والے کا کوئی خالق ہے، اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہے گا اور کبھی ختم نہیں ہوگا۔ اسی تسلسل سے یقینی طور پر لازم آئے گا کہ کائنات کا کوئی نہ کوئی خالق نہیں ہے، کیونکہ جب ہم یہ کہیں کہ کائنات کو پیدا کرنے والا بھی کوئی خالق ہے تو اس سے اس کا مخلوق ہونا لازم آئے گا۔ جو مخلوق ہو وہ خالق نہیں ہو سکتا، اور جب خالق نہیں ہو سکتا تو پھر کائنات کو پیدا نہیں کر سکتا۔ مگر کائنات کے وجود سے پتہ چلتا ہے یہ سوال اور فلسفہ سرے سے ہی باطل ہے، کیونکہ کائنات کے وجود کا مطلب ہے کہ اس کا کوئی خالق ہے، اور جو خالق ہوگا وہ مخلوق نہیں ہوگا۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ اصولی طور پر یہ سوال باطل ہے، بلکہ فی نفسہ سوال میں ہی تناقض ہے، کیونکہ خالق کو کسی نے پیدا نہیں کیا بلکہ وہ اپنے سوا سب کا خالق ہے۔ یہی بات عقل اور منطق کے موافق ہے، اور وہ خالق اللہ تعالیٰ ہے۔ لہٰذا ان تمام وسوسوں سے بچنے کے لیے مذکورہ نبی نسخہ پر عمل کیا جائے اور ساتھ ساتھ یہ اعمال بھی کریں۔ اعوذ باللہ، آمنت باللہ ورسولہ، لا حول ولا قوة، هو الأول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم۔ ربی اعوذ بک من حمزات الشیطان واعوذ بک ربی ان یحضرون۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہم شیطان مردود سے پناہ چاہتے ہیں۔ اے اللہ پاک ہمیں تمام شیطانی شکوک و شبہات اور تمام شیطانی وسوسوں سے دور رکھنا۔ بے شک تو ہی ہر چیز کا خالق ہے، ہم پر رحم فرما اور ہمیں شیطان کے شر سے محفوظ رکھ۔ کمنٹ سیکشن میں آمین لکھنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالی ہمیں نیک اعمال کرنے کی، گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو کی آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلے دن اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اس سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نیچے دیے گئے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی تمام تر ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں اگلے دن اگلی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔